سیدی مرشدی سیدی مرشدی شان اہل بیت اطہار شان اہل بیت اطہار شان اہل بیت اطہار شان صحابہ کبار شان صحابہ کبار شان صحابہ کبار شان اولیاء عظام شان اولیاء عظام شان اولیاء عظام قبلہ عالم قبلہ باوا جی صاحب بارویں پاک والے مرشد پاک قبلہ عالم قبلہ ثانی پاک بارویں پاک والے مرشد پاک قبلہ عالم قبلہ ثانی پاک بارویں پاک والے مرشد پاک قبلہ عالم قبلہ اعلی حضرت صاحب بارویں پاک والے مرشد پاک عزت مآب محترم المقام قبلہ عالم قبلہ صاحب جی عکس ثانی پاک فیضان ثانی پاک عزت مآب محترم المقام قبلہ محمد صوبان نقیب الرحمن صاحب دربار عالیہ محمدیہ عیدگاہ شریف درود پاک الصلاۃ والسلام علیکم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من كنت مولا فهذا علي مولا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کہ سوا اس واحد و یکتا کہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے ہیں اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے غلام صادق، جن کی اہل بیت اطہار میں ایک چمکتا سورج، جن کے صحابہ میں ایک چمکتا چاند، زوج بطول بابا حسن حسین امام الاولیاء حضرت سیدنا شیر خدا حضرت مولا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یوم پہ ہم اکٹھے ہیں۔ سب سے پہلے میں آپ سب کو اور جہاں جہاں بھی مجھے سنا جا رہا ہے ہر حضور علیہ السلام سے محبت کرنے والے کو جشن ولادت مولا کائنات کی مبارکباد پیش کرتا۔ حضرت علی کی محبت ملنے پر اور ان کا جشن منانے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یاد رکھیے گا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت مل جانا یہ ایمان کی نشانی ہے۔ میں آگے بیان کرتا ہوں، جس کو ذکر علی سن کے دل خوش ہو رہا ہونا یہ ایمان کا ٹیسٹر ہے، وہ اللہ کا شکر کرے کہ اللہ نے سینے میں ایمان رکھا ہے، اور علی کا ذکر سن کے جس کو خوشی نہ ہو رہی ہو وہ محنت کرے کہ اس کو ابھی ایمان والا کامل بننے کی ضرورت ہے، اور علی کا ذکر سن کے جس کا چہرہ بگڑ جائے سمجھ جائے کہ اس پہ ایسا ٹھپا لگ چکا ہے کہ اس کا نام مردودوں میں شامل ہو چکا ہے۔
हजरत अली के जिक्र की मजलिस में इकट्ठे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पीर तरीकत, मेरे मुर्शिद करीम इस बज़्म मोहब्बत की सदारत फरमा रहे हैं। अल्लाह करीम हम सबको हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अकीदत अता फरमाए, मोहब्बत अता फरमाए, और दुनिया और आखिरत में अल्लाह हमें अहले बैत के चाहने वालों में से रखे। ऐसे लोगों के साये से भी बचाए जिनको अहले बैत के जिक्र से तकलीफ होती है, ऐसे लोगों के पास बैठने से भी बचाए जिनको अहले बैत के जिक्र से तकलीफ होती है। हम जिए तो अहले बैत के कुत्ते बन के जिए, मरे तो कब्र पे भी लिखा जाए कि ये अहले बैत का गुलाम था। कयामत के दिन उठे तो अहले बैत अतहार के नौकरों में उठे। माशाअल्लाह, यहाँ कुर्सी लगा लीजिए। कयामत के दिन उठे तो अहले बैत अतहार के, यहाँ कुर्सी लगाई। हजरत आप आके तशरीफ लाइए। अहले बैत अतहार के नौकरों और गुलामों में उठे। अल्हम्दुलिल्लाह यौम मौला कायनात पे हम सब इकट्ठे हैं। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी विलादत 13 रजब को आमुल फील के इमाम ज़हबी और इमाम हाकिम के मुताबिक आमुल फील के 30 साल बाद आपकी विलादत 13 रजब को रवायात के मुताबिक, बाज़ रवायात के मुताबिक काबतुल्लाह के अंदर मक्का मुकरमा में आपकी विलादत हुई। अल्लाह अकबर। आपकी कुन्नियत अबुल हसन है और आपके अलकाब जहां बेशुमार आपके अलकाब हैं, वहां आपके कई अलकाब ऐसे हैं जो हुजूर अलैहिस्सलाम के लबों को चूम के निकले हैं। जैसा अबू तराब आपका लक़ब है जो आपको हुजूर के खास लंगर से अता हुआ है, हैदर आपका लक़ब है, असदुल्लाह आपका लक़ब है, मुर्तजा आपका लक़ब है, और यह लक़ब भी आपको हुजूर अलैहिस्सलाम से अता हुआ है कि आप बाबुल मदीनतुल इल्म हैं, आप इल्म के शहर का दरवाजा हैं। अल्लाह अकबर। आप शहजादे हैं हजरत सैयदना अबू तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के। हजरत सैयदना अबू तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दिफा करने वालों में जिनका नाम सफ़े अव्वल में आता है, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे पहरा देने वालों में जिनका नाम सफ़े अव्वल में आता है, हुजूर की नामूस की चौकीदारी करने वालों जिनका नाम नामूस की चौकीदारी में सफ़े अव्वल में आता है, हजरत सैयदना अबू तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। खत्मे नबूवत का पहरा रसूलुल्लाह पर पहरा देना ही खत्मे नबूवत पर पहरा देना है। तो खत्मे नबूवत पर पहरा देने वालों की फहरिस्त बनाई जाएगी तो सफ़े अव्वल में जिसका नाम आएगा उसको सैयदना अबू तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं। हजरत सैयदना अबू तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप हजरत अली के वालिद हैं। आपकी वालिदा हजरत फातिमा बिन्त असद हैं जिनका हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से बेमिसाल मोहब्बत का ताल्लुक था। याद रखिएगा, खवातीन में जैसे सबसे पहले ईमान और उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा सलामुन अलैहा लाई हैं, वहीं बनु हाशिम के खानदान में सबसे पहले जो खातून ईमान लाई वो हजरत फातिमा बिन्त असद सलामुन अलैहा है। हजरत अली की वालिदा हजरत फातिमा बिन्त असद सलामुन अलैहा है। आप हजरत अब्दुल मुत्तलिब की भतीजी थी, हजरत अब्दुल मुत्तलिब की भतीजी थी। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का आपसे मोहब्बत का यह आलम था कि जब हजरत फातिमा बिन्त असद सलामुन अलैहा जो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वालिदा हैं, जो मौला कायनात की वालिदा हैं, जब इनका विसाल हुआ, इमाम सयूती नकल करते हैं आपकी जब कब्र खोजी गई, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपकी कब्र में उतरे, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपकी कब्र में लेट जाते हैं। अल्लाह अकबर। कब्र में जिनके बारे में पूछा जाना है ना, कब्र में जिनके बारे में सवाल हो के बात बननी है ना, कब्र में जिनके नाम से बात बननी है ना, वो उनकी कब्र में लेटते हैं और कब्र में लेट के हाथ उठा के कहते हैं या अल्लाह ये मेरी माँ की कब्र है, इस पे रहम फरमाना, या अल्लाह ये मेरी माँ की कब्र है। अल्लाह अकबर। ये मकाम है हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वालिदा का। फिर हजरत अली की वालिदा हजरत फातिमा बिन्त असद सलामुन अलैहा के शहजादे हजरत मौला कायनात ने 10 साल की उम्र में इस्लाम कबूल किया। जैसे इस्लाम कबूल करने में पहली औरत हजरत खदीजतुल कुबरा सलामुन अलैहा है। जवान साल मर्दों में पहले मर्द हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। वैसे कम सिम बच्चों में जिसने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पहली दावत पर, उसको अली मुर्तजा कहते हैं, उसको अली मुर्तजा कहते हैं, उसको शेर खुदा कहते हैं, उसको ज़ात बतूल हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं। याद रखिएगा, मैंने थोड़ी देर हजरत अली के मनाक़िब बयान करने हैं। इंशाअल्लाह हम कासिम साहब से भी हजरत मौला कायनात की शान सुनेंगे। मैंने थोड़ी देर हजरत अली के मनाक़िब बयान करने हैं, लेकिन याद रखना हजरत अली का मनाक़िब का हक कोई अदा नहीं
نہیں کر سکتا، حضرت علی کی شان کا حق کوئی ادا نہیں کر سکتا۔ لوگ کہتے ہیں کہ تم علی کی شان بیان کرتے مبالغہ کر جاتے ہو۔ میں نے کہا نادان، ہم تو اس گرد راہ میں گم ہے کہ اگر ہم علی کی گرد راہ کا بھی حق ادا کر سکے تو بڑی بات ہے، مبالغہ کرنا تو دور کی بات ہے۔ علی کا مقام کیا ہے اس کی حقیقت یا خدا جانتا ہے یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ جانتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ یہ حضرت علی سے نہ دامن بچانے کی کوئی کتنی بھی کوشش کر لے، اگر بزم اہل بیت میں آئے گا تو چمکتا علی نظر آئے گا، اگر بزم صحابہ میں جائے گا تو علی کا نام چمکتا نظر آئے گا۔ تم علی سے بھاگ نہیں سکتے۔ خلفائے راشدین کی بھی فہرست تب تک پوری نہیں ہوگی جب تک علی کا نام شامل نہیں ہوگا، علی کا نام شامل نہیں ہوگا۔ بھائی جان، اگر علی سے بھاگنے کا زیادہ شوق ہے نا تو دین مصطفیٰ سے بھاگ جاؤ۔ اگر دین مصطفیٰ میں رہنا چاہتے ہو تو ہر طرف علی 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 کی صدائیں سنائی۔ علی وہ ہے، علی وہ ہے، علی وہ ہے کہ اگر بزم اہل بیت سے علی کو نکال دیا جائے نا تو بزم اہل بیت نامکمل ہے، اور اگر بزم صحابہ سے علی کو نکال دیا جائے تو بزم صحابہ نامکمل ہے۔ اگر بزم اہل بیت سجدی ہے تو علی کے نام سے سجدی ہے، اگر بزم صحابہ روشن ہے تو علی کے نام سے روشن ہے، علی کے نام سے روشن ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا مقام و مرتبہ مصطفیٰ علیہ السلام نے عطا فرمایا ہے، حضور علیہ السلام نے خود عطا فرمایا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ قرآن کریم میں اللہ کریم نے جتنی مرتبہ یا ایھا الذین آمنوا فرمایا ہے نا، یقیناً اس کے مصداق آپ بھی ہیں، اس کا مصداق میں بھی ہوں، اس کا مصداق قیامت تک آنے والا، اس کا مخاطب ہر مومن والمسلمان ہے۔ لیکن حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں اللہ کریم نے قرآن کریم میں جتنی مرتبہ یا ایھا الذین آمنوا فرمایا ہے، اس کے مصداق اول حضرت علی ہے، اس کے مصداق اول حضرت علی ہے، اس کا مصداق اول کا نام مولا علی مرتضیٰ ہے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا کہہ کے اللہ جس قافلہ ایمان کو مخاطب کر رہا ہے اس کے امیر کا نام بھی علی ہے۔ الحمدللہ ہم اللہ کا شکر کرتے ہیں کہ ہمارے امیر کا نام علی ہے۔ سارے ہاتھ اٹھا کے بولو ہمارے امیر کا نام، ہمارے امیر کا نام علی ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا کہہ کے اللہ جس قافلہ ایمان کو مخاطب کر رہا ہے نا اس کے امیر کا نام بھی علی ہے۔ حضور کا کچھ صحابہ ایسے ہیں جن کو قرات میں مہارت حاصل ہے، قراء کا امام بھی علی ہے۔ کچھ ایسے ہیں جن کو تفسیر میں مہارت حاصل ہے، مفسرین کا امام بھی علی ہے۔ کچھ ایسے ہیں جن کو فتویٰ میں فقہ ہونے میں مہارت حاصل ہے، فقہاء کا امیر بھی علی ہے۔ کچھ ایسے ہیں جو تاریخ دنیا ہے، ان عبادت گزاروں کا امیر بھی علی ہے۔ کچھ ایسے ہیں جنہیں بہادر و شجاعت میں مہارت حاصل ہے، ان کا امیر بھی علی ہے۔ اگر میں یہ کہوں نا تو یہ عین مصطفیٰ کے فرمان کے مطابق ہوگا، صرف ان کا نہیں جس کے سینے میں اللہ نے ایمان رکھا ہے اس کے امیر کا نام علی ہے، اس کے امیر کا نام علی ہے، اس کے امیر کا نام علی ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ مقام ہے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ آج کوئی کیا جانے کہ علی کا مقام کیا ہے، آج کوئی کیا جانے کہ علی کے مقام کی حد کیا ہے۔ اور میرے ایمان کا پتہ کسی کو لگانا ہونا کہ میرے ایمان کا معیار کیا ہے، عمل اور نیت تو اللہ جانتا ہے، میرے ایمان کا معیار کیا ہے میں بات کروں گا، اس سے لوگ اندازہ لگائیں گے اس کا مذہب کیا ہے، اس کا مسلک کیا ہے، اس کا عقیدہ کیا ہے، اس کے ایمان کا معیار کیا ہے۔ بڑے بڑے اولیاء گزرے، بڑے بڑے اولیاء کے ایمان کا معیار بتایا تو انہوں نے خود بتایا۔ بڑی بڑی شخصیات گزری، اگر ان کے ایمان کا معیار جاننا چاہو تو ان کی زبان اور ان کے افعال سے پتا چلے گا۔ علی اس کو کہتے ہیں جس کے ایمان کا معیار بھی مصطفیٰ خود بیان فرماتے ہیں۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں اگر 7 زمینوں کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے، یعنی 7 زمینوں کے برابر وزن ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے، اور اسی پلڑے میں 7 آسمانوں کو رکھ دیا جائے، اسی پلڑے میں 7 آسمانوں کے برابر وزن رکھ دیا جائے، اور دوسرے پلڑے میں علی کا ایمان رکھا جائے، حضور فرماتے ہیں علی کا ایمان 7 زمینوں سے بھی بھاری ہوگا اور 7 آسمانوں سے بھی بھاری ہوگا، 7 زمینوں سے بھی بھاری ہوگا اور 7 آسمانوں سے بھی بھاری ہوگا، کیونکہ علی پہ رنگ کسی اور کا چڑھا ہی نہیں۔ ایک لمحے کے لیے بھی علی پہ کسی اور کا سایہ نہیں پڑا، ایک لمحے میں بھی علی پہ کسی اور کا رنگ نہیں چڑھا۔ علی پہ رنگ چڑھا تو بس مصطفیٰ کا چڑھا، بس مصطفیٰ کا رنگ چڑھا۔ علی کی تاریخ میں کسی اور کا رنگ نہیں ہے،
बस मुस्तफा का रंग है। अल्लाह अकबर। हजरत अली अभी बहुत उम्र में छोटे ही थे ना, 10 साल की उम्र में तो सहाबी बन गए, हुजूर का सहाबी भी बन गए। लेकिन अभी हजरत अली की उम्र बहुत कम थी ना, हुजूर अलैहिस्सलाम ने अली को अपनी कफालत में ले लिया, हजरत अली को अपनी कफालत में ले लिया। अल्लाह अकबर। हजरत अली रसूलुल्लाह की कफालत में है, रसूलुल्लाह की कफालत में है। खा रहे हैं तो उस बर्तन में जिसमें रसूलुल्लाह खा रहे हैं। जरा रिश्ते तो देखे क्या है। अली के कफील का नाम मुस्तफा है, और मुस्तफा के कफील का नाम क्या है? मुस्तफा के कफील का नाम क्या है? मुस्तफा के कफील का नाम क्या है? आपने तो कुछ नहीं सुना, मैंने तो बड़ा बड़ा कुछ सुना है। आप तो बोलो, मुस्तफा के कफील का नाम क्या है? मुस्तफा के कफील का नाम अबू तालिब है। अल्लाह अकबर। अभी हजरत अली की उम्र कम है, हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपनी कफालत में ले लिया। अली खाते तो उस बर्तन में खाते जिसमें मुस्तफा खाते, अली का खाना पकता तो उस बर्तन में पकता जिसमें मुस्तफा का पकता। अली उस छत के नीचे रहते जिस छत के नीचे मुस्तफा रहते। अली खुद कहते हैं, मैं बचपन में मुस्तफा के पीछे ऐसे दौड़ा करता जैसे बच्चा अपनी माँ के पीछे दौड़ता है। बचपन से लड़कपन आया, लड़कपन से जवानी आई, एक लम्हा भी जुदा नहीं हो रहे। खा रहे हैं तो उस बर्तन में जिसमें मुस्तफा खा रहे हैं, पी रहे हैं तो उस बर्तन में जिसमें मुस्तफा पी रहे हैं, रह रहे हैं तो उस छत के नीचे जिस छत के नीचे मुस्तफा रह रहे हैं। हर वक्त हुजूर के साथ है। रंग चढ़ता जा रहा है, रंग चढ़ता जा रहा है, रंग चढ़ता जा रहा है। आखिर मुस्तफा ने अली को अपने रंग में ऐसा रंग दिया कि कहा, अली लहमु का लहमी, जिस्म का जिस्मी। यह मिशकात में भी मौजूद है, तिरमिज़ी में भी मौजूद है। कहा, लहमु का लहमी, जिस्म का जिस्मी। अली अब तेरा गोश्त नहीं मेरा गोश्त है, तेरा जिस्म नहीं मेरा जिस्म है। और हदीस के मुताबिक तेरी अतात नहीं मेरी अतात है, तेरी मोहब्बत नहीं मेरी मोहब्बत है, तेरा बुग़्ज़ नहीं मेरा बुग़्ज़ है। अली तेरे पीछे चलना ऐसे है जैसे मेरे पीछे चलना। अली तेरा जिस्म मेरा जिस्म है, तेरा खून मेरा खून है, तेरा गोश्त मेरा गोश्त है, तेरी मोहब्बत मेरी मोहब्बत है, तेरी बुग़्ज़ मेरा बुग़्ज़ है, तेरी अतात मेरी अतात है। अली तेरी औलाद सिर्फ तेरी औलाद नहीं, तेरी औलाद मेरी औलाद। यही तो वजह है कि मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह बोले कि हुब्बे अली है मेहर अली है हुब्बे नबी। लहमु का लहमी, जिस्म का जिस्मी, कोई फर्क नहीं माबैन पिया। लहमु का लहमी, जिस्म का जिस्मी, कोई फर्क नहीं माबैन पिया। यह मकाम है मौला कायनात का, यह मकाम है हजरत अली शेर खुदा, हजरत अली मुर्तजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का। हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैं हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर था। हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में हजरत अली तशरीफ लाए। हुजूर अलैहिस्सलाम शफ़क़त फरमाते हुए खड़े हो गए, हजरत अली को चूमा और अपने साथ बिठा लिया। मैंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, अली से इतना प्यार, अली से इतना प्यार। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुमने अभी देखा क्या है? जितना मैं अली से प्यार करता हूं ना, इससे ज्यादा अल्लाह अली से प्यार करता है। और हुजूर ने फरमाया, जहां बहुत सी वजूहात है गोया के, हुजूर ने फरमाया एक वजह यह भी है कि हर नबी के नसब को अल्लाह ने उसकी अपनी पुष्ट में रखा, मेरे नसब को अल्लाह ने अली की पुष्ट में रखा। किस तरह के? हुजूर फरमाते हैं, हर बाप का नसब बेटे से चलता है, मेरा नसब मेरी बेटी फातिमा से चलेगा, मेरा नसब मेरी बेटी फातिमा से चलेगा। और याद रखना, ये जो नसब चलेगा ना, ये नसब एक या दो पीढ़ियों के बाद रुक नहीं गया। क़यामत तक जो मेरे मुस्तफा की नस्ल पे भौंकेगा, उस खंजीर का नाम भी मिट जाएगा, उसकी नस्ल भी मिट जाएगी। मेरे मुस्तफा की नस्ल क़यामत तक आलम इस्लाम और दुनिया के दिलों को रोशन करती रहे। मेरे मुस्तफा की नस्ल ने हमेशा रहना है। मेरे मुस्तफा की नस्ल नूर है, मेरे मुस्तफा की नस्ल नूर है। या आला हजरत ने भी कहा है ना, आपकी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, आप ऐने नूर, आपका सब घराना नूर का। बोले नहीं, अली को नूर नहीं कहेंगे। मैंने कहा आला हजरत की मानो। आला हजरत ने कहा है नूर, बिन्ते नूर, ज़ौजे नूर, उम्मे नूर और नूर, नूर मुतलक की कनीज़ अल्लाह रे लाना नूर का। क्या बात है मौला मुर्तजा की, अल्लाह अकबर। इनकी ज़ौजा है नौफल बिन्ते रसूल, अल्लाह अकबर, जिनको हुजूर ने अपने जिगर का टुकड़ा कहा,
جن کو حضور نے اپنے جگر کا ٹکڑا کہا، حضرت سیدہ کائنات سلام علیہا، ریاض النظرہ میں تفصیل سے موجود ہے، سیدہ کائنات کے لیے حضرت علی کا انتخاب بنا اللہ نے خود فرمایا ہے، اللہ نے خود فرمایا ہے، اللہ اکبر، ریاض النظرہ میں موجود ہے۔ حضور علیہ السلام تشریف فرما ہے، جبریل امین حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ نے آپ کی شہزادی فاطمہ کا نکاح عرش پہ علی سے کروا دیا، اللہ نے نکاح کروا دیا ہے۔ حضور نے فرمایا اچھا تو بتاؤ یہ نکاح کا پڑھایا کس نے، یہ نکاح کا خطبہ کس نے دیا؟ حضرت جبریل امین نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ سعادت مجھے حاصل ہوئی، خطبہ میں نے دیا ہے۔ حضور نے فرمایا اچھا تو بتاؤ فاطمہ تو وہاں تھی نہیں، فاطمہ کا ولی کون بنا؟ کہا یا رسول اللہ فاطمہ کا ولی اللہ خود بنا۔ حضور نے فرمایا کہ اس میں شریک کون ہوئے؟ کہا یا رسول اللہ ملائے اعلیٰ فاطمہ کے باراتی بنے، یہ مقام ہے علی کا۔ علی کا جو سیدہ کائنات سے نکاح ہوا نا یہ اللہ کی مرضی سے ہوا، اور سیدہ فاطمہ کا وہاں ولی اللہ خود بنا، اللہ اکبر، یہ مقام ہے سیدہ کائنات کا اور مولا علی کا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جب حضور علیہ السلام نے سیدہ کائنات سلام علیہا کے نکاح کا اعلان فرمایا نا تو بعض روایات میں موجود ہے، ویسے تو یاد رکھنا حضرت علی تو حضرت علی ہیں، علی کا نام لے کے پتھر کو یقین سے ہاتھ لگاؤ نا تو وہ سونا بن سکتا ہے، سارے جہاں کے خزانے علی کے قدموں پہ، لیکن ظاہراً اب یہاں بھی مقام بتانا مقصود تھا، یہاں بتانا مقصود تھا کہ کوئی آج اگر دنیا مادی وسائل کی وجہ سے عزت پائے تو کہا جاتا ہے یہ اس وجہ سے عزت ہے، علی کی جو عزت ہے وہ کسی اور کی وجہ سے نہیں، علی ہے ہی علی۔ ظاہراً نا دنیا کا مال جو ہے ظاہراً اس کی کثرت نظر نہیں آتی تھی، جب یہ بات شروع ہوئی نا کہ نکاح تو کا فیصلہ تو ہو گیا لیکن ظاہراً تو وہاں دنیاوی مال کی اتنی کثرت نظر نہیں آتی، اس وقت رسول اللہ نے فرمایا کہ جب اللہ نے دنیا بنانے سے پہلے، جب یہ لوگوں کو بھیجنے سے پہلے فیصلہ فرما لیا تھا کہ جیسے فاطمہ کے باپ جیسا کسی کا باپ نہیں ہے ویسے فاطمہ کے شوہر جیسا کسی کا شوہر نہیں، یہ حضور نے خود ارشاد فرمایا، یہ حضور نے حضرت علی کو خود ارشاد فرمایا، علی اللہ نے تجھے 3 شانیں ایسے دی ہیں جو سب سے جدا ہیں، اللہ نے تجھے 3 شانیں ایسی دی ہیں جو سب سے جدا ہے۔ سب سے پہلی شان، جیسا سسر اللہ نے تجھے دیا ایسا سسر کسی اور کے پاس نہیں۔ پھر حضور نے فرمایا جیسی بیوی اللہ نے تجھے دی ایسی بیوی کسی اور کے پاس نہیں۔ پھر حضور نے فرمایا جیسے بیٹے اللہ نے تجھے دیے نا ویسے بیٹے کسی اور کے پاس نہیں ہے۔ ذرا مقام تو دیکھو علی کا، باپ اگر سسر ہے تو نبیوں کا امام ہے، سسر ہے تو نبیوں کا امام ہے، بیوی ہے تو جنتی عورتوں کی سردار ہے، بچے ہیں تو جنتی جوانوں کے سردار ہیں، جنت پہ تو قبضہ ہے اہل بیت اطہار کا، جنت میں تو حکومت اہل بیت اطہار کی۔ ترمذی میں موجود ہے، اللہ اکبر، حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ منورہ واپس تشریف لا رہے ہیں حج سے، ایک مقام پہ رکتے ہیں، غدیر رقم کے مقام پہ رکتے ہیں، حضرت بلال کو حکم فرماتے ہیں کہ بلال جو آگے چلے گئے ان کو پیچھے بلا لو، اور جو پیچھے رہ گئے ہیں ان کو آگے اس مقام پہ بلا لو۔ صحابہ کا جمگٹا ہے، مجمع ہے ہزاروں صحابہ کا۔ حضور علیہ السلام صحابہ سے سوال فرماتے ہیں کیا میں تم سب کا مولا نہیں ہوں؟ سب صحابہ یک زباں ہو کے بولے ہاں یا رسول اللہ آپ ہمارے مولا ہیں۔ اس وقت حضور نے علی کا ہاتھ پکڑا اور کہا من کنت مولا فہذا علی المولا، پھر سن لو جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے، جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے۔ سنو آگے کیا ہوا، حضرت فاروق اعظم آگے بڑھتے ہیں، حضور کی بارگاہ میں جھک جاتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں گواہی دیتا ہوں آپ کی اس بات میں سب سے پہلا نعرہ گویا کہ میں لگاتا ہوں علی میرا بھی مولا ہے، قیامت تک آنے والے ہر مومن کے مولا کا نام علی ہے۔ ہم اہل سنت و جماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ افضل البشر بعد از انبیاء صدیق اکبر ہے، پھر ان کے بعد حضرت عمر ہے، پھر ان کے بعد حضرت عثمان ہے، افضلیت کی یہی ترتیب ہے، لیکن سنو افضل ابو بکر ہے لیکن ابو بکر کے مولا کا نام بھی علی ہے، افضل عمر ہے لیکن عمر کے مولا کا نام بھی علی ہے، افضل عثمان ہے لیکن عثمان کے مولا کا نام بھی علی ہے۔ الحمدللہ
अल्हम्दुलिल्लाह, एक तुम होगे, दूसरे तुम्हारे दोस्त होंगे या कोई और होंगे। हम ना राफसी हैं ना खारजी हैं, हम अल्हम्दुलिल्लाह रसूलुल्लाह की अहले बैत के भी नौकर हैं, रसूलुल्लाह के सहाबा के भी नौकर हैं, रसूलुल्लाह के सहाबा के भी नौकर हैं। हमारे हाथ में रसूलुल्लाह के अहले बैत का भी दामन है, हमारे हाथ में रसूलुल्लाह का सहाब का भी दामन है। अहले सुन्नत का है बेड़ा पार असहाबे रसूल, नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह, नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की। अच्छा, आज का लोगों ने अजीब झगड़ा बनाया। एक दफा पता क्या हुआ, ये मुस्नद कुतुब में बात मौजूद है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु मौला कायनात, हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये दोनों इकट्ठे हुजूर की बारगाह में गए, बारगाह मुस्तफा में हाजिर हुए ना। हजरत अली ने हजरत सिद्दीक अकबर से कहा कि आप मुझसे बेहतर हैं, आप दस्तक दे दीजिए। हजरत सिद्दीक अकबर ने कहा नहीं अली, तुम मुझसे बेहतर हो, तुम दस्तक दे दो। हजरत सिद्दीक अकबर की अफजलियत पे हजरत अली ने सबूत पेश करना शुरू कर दिए कि फला मकाम पे हुजूर ने यह कहा था, इससे पता चला कि आप बेहतर हैं, आप दरवाजा खटकाएं। हजरत सिद्दीक अकबर ने जवाब में हजरत अली की शान बयान करना शुरू कर दी कि नहीं अली, फला मौके पे हुजूर ने तेरे बारे में यह कहा था, इसका मतलब कि आप मुझसे बेहतर हो, आप दरवाजा खटकाओ। तवील वक्त गुजर गया, वो कह रहे हैं तुम बेहतर हो और सबूत दिए जा रहे हैं, वो कह रहे हैं तुम बेहतर हो और सबूत दिए जा रहे हैं। जिब्रील हुजूर की बारगाह में हाजिर होते हैं, अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह, अल्लाह फरमा रहा है आप खुद ही बाहर तशरीफ ले जाए, कयामत आ सकती है, इनके फज़ाइल खत्म नहीं होंगे, कयामत आ सकती है, इनके फज़ाइल खत्म नहीं होंगे। हुजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, हुजूर फरमाते हैं कि अगर कोई चाहता है कि वो मोमिन की जिंदगी जिए, मोमिन बन के जिए, ईमान वाला बन के जिए और ईमान की मौत मरे, उसे चाहिए कि वो अली से मोहब्बत करे, उसे चाहिए कि वो अली से मोहब्बत करे। हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मोमिन के नामा अमाल की बुनियाद अली की मोहब्बत है। याद रखना, बुनियाद मजबूत होगी तो इमारत खड़ी होगी। हुजूर फरमाते हैं कि मोमिन के नामा अमाल की बुनियाद अली की मोहब्बत है। यानी अगर चाहते हो कि अमाल की इमारत खड़ी हो तो पहले अली की मोहब्बत को दिल में बसाओ, अली की मोहब्बत को दिल में बसाओ। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु का कौल है, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास इरशाद फरमाते हैं अली से मोहब्बत करो, अली की मोहब्बत गुनाहों को ऐसे खा जाती है जैसे आग लकड़ी को खा जाती है, जैसे आग लकड़ी को खा जाती है। यही वजह कि सैयदुल मुफस्सिरीन, इस उम्मत के बड़े मुफस्सिर हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु, उनका जब वक्त आखिर आया ना, वक्त विसाल आया, कितने अमाल हैं उनकी जिंदगी के, कितनी नमाजें थी उनकी जिंदगी में, कितने रोजे थे उनकी जिंदगी में। आखिरी वक्त अगर नाज किया ना तो किसी अमल पे ना किया, आखिरी वक्त आसमान की तरफ निगाह को उठाया और कहा या अल्लाह, अब्दुल्ला तेरे पास आ रहा है लेकिन खाली हाथ नहीं आ रहा, अली की मोहब्बत लेके आ रहा है, अली की मोहब्बत लेके आ रहा है। हजरत अली की मोहब्बत अहले हक में और मुनाफिक में पहचान करती है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हुजूर ने फरमाया मुनाफिक कभी अली से मोहब्बत कर नहीं सकता और गोया के मोमिन कभी अली की मोहब्बत के बगैर रह नहीं सकता। हुजूर ने मोमिनों में और मुनाफिकों में पहचान बता दी। हुजूर ने फरमाया मुनाफिक कभी अली से मोहब्बत नहीं कर सकता। अगर कोई हजरत अली के खिलाफ बकता नजर आए ना, अगर कोई हजरत अली से चलता नजर आए ना, अगर अली का नाम सुन के किसी कुत्ते का मुंह उतरता नजर आए ना, तो समझ जाना इससे गिला नहीं है, इसमें ईमान है ही नहीं। अल्लाह ने गंदे सीने में अली की मोहब्बत रखना गवारा ही नहीं किया। जिसका सीना पाक हो, जिसकी निस्बत खरी हो, जिसका नसब ठीक हो, उसके सीने में अल्लाह अली की मोहब्बत को कर देता है। किसी ने कहा अली से मोहब्बत करने के लिए यह होना जरूरी है, किसी ने कहा अली से मोहब्बत करने के लिए वो होना जरूरी है, किसी ने कहा अली से मोहब्बत करने के लिए फला शराइत पे उतरना जरूरी है। मैंने कहा नहीं नहीं, अगर मुझसे पूछो ना, अली से मोहब्बत करने के लिए हलाली होना जरूरी है। जिसका बाप एक हो वो अली के दर पे झुका नजर आएगा, जिसके शजरे में गड़बड़ हो वो अली पे भौंकता नजर आएगा, वो अली पे भौंकता नजर आएगा। अल्लाह हमें हजरत अली का वफादार रखे, अल्लाह हमें हजरत अली के दर से वाबस्ता रखे।
हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, इब्न कसीर ने भी नकल किया, इब्न असाकिर भी नकल करता है, इमाम सयूती ने भी इसको लिखा। हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अन्नज़र इला अली की इबादत, कि अली का चेहरा देखना इबादत है। अली का चेहरा देखना अल्लाह की इबादत है। अली का चेहरा देखना इबादत है। अल्लाह अकबर। और हमें नजर आता है हजरत सिद्दीक अकबर जब भी किसी मजलिस में अली होते ना, जब भी किसी मजलिस में अली होते तो हजरत सिद्दीक अकबर की निगाहों का मरकज अली का चेहरा रहता है। उम्मुल मोमिनीन सिद्दीका बिन्त सिद्दीक हजरत आयशा सिद्दीका सलाम अलैहा एक दफा अपने वालिद हजरत सिद्दीक अकबर से पूछती है कि हुजूर जब भी अली किसी मजलिस में होता है आपकी नजरें अली के चेहरे से हटती ही नहीं है, इसकी वजह क्या है? आपने फरमाया मैं इसको क्यों ना देखूं, कि हुजूर ने फरमाया कि इसका चेहरा देखना इबादत है, इसका चेहरा देखना इबादत है। अब मैं बिलखुसूस उनको मुखातब करना चाहता हूं जिनमें आप सब भी शामिल हैं। आप सब भी नक्शबंदी है ना, हम भी नक्शबंदी हैं, हम सिद्दीकी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप सबको और दुनिया भर में जो अपने नाम के साथ सिद्दीकी लिख रहा है ना, सिद्दीक अकबर की निस्बत लिख रहा है, उसको मुखातब करके कहना चाहता हूं याद रखना सिद्दीक अकबर ने अली के चेहरे पे नजरें जमा के ना कयामत तक आने वाले सिद्दीकियों को बता दिया कल कोई नमक हराम मेरे सहारे पे अली से नजरें ना फेरे, कल कोई मेरे नाम पे अली से नजरें ना फेरे। सिद्दीकी वही है जिसकी नजरों का मरकज मुर्तजा का चेहरा होगा। सिद्दीकी वही है जिसकी नजरें अली के चेहरे पे रहेंगी। सिद्दीक अकबर ने अली के चेहरे पे टिकटकी बांध के बता दिया वो सिद्दीकी नहीं, वो नमक हराम है जो अली के नजरें फेर लेता है, तो अली से नजरें फेर लेता है। और सिद्दीक अकबर का मुक्तदी बन के सिद्दीक अकबर के हाथ पे बैठ करके अली ने बता दिया वो हैदरी नहीं, वो मरदूद है जो अबू बकर की शान पे बकवासें करेगा, जो अबू बकर की शान पे बकवासें करता नजर आएगा। यही तो वजह है आला हजरत ने कहा अहले सुन्नत का है बेड़ा पार अस्हाबे रसूल नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की, नजम है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की। बस मैं बात को इख्तिताम पे लेके जा रहा हूँ, मैं बात खत्म करना चाहता हूँ। हजरत सिद्दीक अकबर का कौल है, हजरत सिद्दीक अकबर फरमाते हैं कि जिसको ये बात पसंद आती है ना कि वो उसको देखे, उसका चेहरा देखे, जो मुस्तफा का महबूब तरीन है उसको चाहिए वो अली का चेहरा देख ले, उसको चाहिए वो अली का चेहरा देख ले। अल्लाह अकबर। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, हुजूर ने हजरत अली को एक मरतबा यह भी इरशाद फरमाया कि अगर अली मुझे यह खतरा ना होना लोग वैसे माज़अल्लाह शिर्क कर बैठेंगे जैसे ईसा अलैहिस्सलाम के लिए किया, तो आज मैं तेरी वो शान बयान करूं कि लोग हैरान होकर रह जाए, लोग हैरान होकर रह जाए। यह मकाम और मर्तबा है अली का जो हुजूर ने अपनी जुबान अक़दस से बयान फरमाया है, जो हुजूर ने अपनी जुबान अक़दस से बयान फरमाया है। और जब हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन कुन्त मौला फहाज़ा अलीयुन मौला, फिर सहाबा ने माना भी इस तरह। हजरत उमर फारूक का दौर में, हजरत उमर फारूक का दौर में एक शख्स हजरत उमर फारूक की बारगाह में हाजिर हुआ, कहा कि मेरा मसला है, ये मसला हल कर दीजिए। हजरत उमर फारूक ने कहा कि जाओ, एक यमनी था उसको कहा कि तुम्हारा मसला अली हल करेगा, जाओ अली के पास चले जाओ। उसने हकारत से माज़अल्लाह कहा कि ये मेरा मसला हल करेगा, मैं तो अमीरुल मोमिनीन के पास आया हूँ, खलीफा वक्त के पास आया हूँ, मेरा मसला ये हल करेगा। हजरत उमर उठे, उसको पकड़ा और कहा खबरदार जो ये बकवास की, अली मेरा मौला है और अगर तू ईमान वाला है तो अली तेरा मौला है। तब तक कोई ईमान वाला हो नहीं सकता जब तक अली को अपना मौला नहीं मान लेता, जब तक अली को अपना मौला नहीं मान लेता। हजरत उमर फारूक तो दुआ करते हुए ये कहा करते, या अल्लाह मुझे उस मुश्किल से पनाह देना जिस मुश्किल में अली मेरा मुश्किल कुशा ना हो, उस मुश्किल से मुझे पनाह देना जिसमें अली मेरा मुश्किल कुशा ना हो। अल्लाह अकबर। मौला कायनात रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इनको बुलंद हुजूर ने किया है, ये याद रखना, कोई लाख भोंक लेना इनको घटा नहीं सकता, इनकी शान में कमी नहीं कर सकता। आपने देख नहीं लिया यार, जो इस खानदान पे बकवास करता है उसका नाम ही मिट जाता है।
چہرے سے نور ہی کھینچ لیا جاتا ہے، لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے نفرت آ جاتی ہے۔ اس خاندان کو اللہ اور اس کے رسول نے بلند کیا ہے، یہ رسول اللہ کا خاندان ہے۔ اللہ اکبر۔ فتح مکہ کے بہت سے مناظر ہیں جس میں مولا کائنات کی شان بیان کی جا سکتی ہے۔ آخر میں ایک منظر آپ کے آگے رکھتا ہوں۔ جب حضور علیہ السلام وہ کعبے کے بت گرائے جا رہے تھے، حضور نے علی کو کندھوں پہ اٹھایا۔ اس کی وجہ تھی، ورنہ ہاتھ پہنچانا ہوتا تو جو زمین سے ہاتھ اٹھا کے کہتا ہے میں جنت سے انگوروں کے گچھے لا سکتا ہوں، اس کو کسی اور چیز کی ضرورت تو نہیں تھی، اس کی وجہ تھی حضور بیٹھے نا، علی حضور کے کندھوں پہ سوار، حضور بلند ہوئے، علی بلند ہو رہے ہیں۔ یہ علی کسی اور کے کندھے پہ نہیں بیٹھا، یہ علی مصطفیٰ کے کندھے پہ بیٹھا ہے۔ علی کا وجود بھی بلند ہو رہا ہے، علی کا مرتبہ بھی بلند ہو رہا ہے، مقام بھی بلند ہو رہا ہے، شان بھی بلند ہو رہی ہے، رتبے بھی بلند ہو رہے ہیں۔ حضور اٹھے علی اور اٹھ گئے، حضور اور اٹھے علی اور اٹھ گئے، حضور اور اٹھے علی اور اٹھ گئے، حضور پورا اٹھ گئے، علی پورا اٹھ گئے۔ پھر جانتے ہو مقام کیا ہوا؟ حضور نے فرمایا علی کیا نظر آ رہا ہے؟ کتنے بلند ہو گئے ہو؟ کہا یا رسول اللہ اتنا بلند ہو گیا ہوں، اگر آپ ابھی ارشاد کریں نا تو ہاتھ اٹھا کے عرش کا پایا پکڑ سکتا ہوں، ہاتھ اٹھا کے عرش کا پایا پکڑ سکتا ہوں۔ تم ان کے مقام زمین پہ ڈھونڈ رہے ہو، ان کے مقام زمین پہ نہیں، ان کے مقام دیکھنے ہیں تو آسمانوں پہ جانا پڑے۔ حضور نے فرمایا کہ علی کہاں کتنے بلند ہو گئے ہو؟ کہا یا رسول اللہ اتنا بلند ہو گیا ہوں اگر آپ حکم کریں تو عرش کا پایا پکڑ سکتا ہوں۔ اچھا جب حضرت علی نے بت توڑ لیا نا، وہاں سے چھلانگ لگائی اور نیچے اترے تو مسکرانا شروع ہو گئے۔ حضور نے فرمایا علی مسکراتے کیوں ہو؟ کہا یا رسول اللہ اتنی بلندیوں سے گرا اور کچھ نہ ہوا۔ حضور نے فرمایا تمہیں کیسے کچھ ہوتا؟ تمہیں اٹھانے والا مصطفیٰ تھا، اتارنے والا جبریل تھا۔ تمہیں اٹھانے والا مصطفیٰ تھا، اتارنے والا جبریل تھا۔ ترمذی میں موجود ہے، حضور فرماتے ہیں انا مدینۃ العلم وعلی بابھا، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے، علی اس کا دروازہ ہے۔ حضرت مولا کائنات خود ارشاد فرماتے ہیں حضور علیہ السلام نے مجھے ایسا علم عطا فرمایا ہے کہ علم کے 1000 دروازے ہیں اور ہر دروازے سے 1000 دروازے نکلتے ہیں۔ ہر دروازے کا علم حضور علیہ السلام نے مجھے عطا فرما دیا ہے، حضور علیہ السلام نے مجھے عطا فرما دیا ہے۔ کنز العمال میں موجود ہے حضور علیہ السلام کا شہزادے، حضور علیہ السلام کا داماد، حضور علیہ السلام کا جنہوں پہ اپنا رنگ چڑھایا، مولا کائنات کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں سلونی ما شئتم، جو سوال کرنا چاہتے ہو مجھ سے کرو، میں تمہیں اس کا جواب دوں گا۔ محدثین کہتے ہیں حضور کے بعد اگر اتنا بڑا دعویٰ کسی نے کیا ہے کہ عرش کے نیچے قیامت تک کی قبریں میں دے سکتا ہوں، مجھ سے پوچھا تو مولا علی کا سوا اور کوئی نہیں ہے، مولا علی کا سوا اور کوئی نہیں ہے، مولا علی کا سوا کوئی نہیں ہے۔ یہ حضرت سعید بن مسیب نے کہا ہے، کنز العمال میں موجود ہے کہ اتنا بڑا دعویٰ حضور علیہ السلام کے بعد اگر کسی نے کیا تو بس مولا علی نے کیا، بس مولا علی نے کیا۔ انشاءاللہ کل کوشش کریں گے کہ تھوڑی دیر جمعے کے دن انشاءاللہ حضرت علی کے علم کے مقام جو حضور علیہ السلام نے عطا فرمایا اور جو حضور علیہ السلام نے آپ کو دار الحکمہ کا دروازہ بنایا، اس میں بھی انشاءاللہ کچھ گفتگو ہو سکے۔ اللہ کریم ہم سب کو اہل بیت کا وفادار رکھے، اللہ کریم ہم سب کو اہل بیت اطہار سے وابستہ رکھے، اللہ کریم ہم سب کو حضور کی اہل بیت اطہار کا نمک حلال رکھے۔ یاد رکھیے گا، میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، ہمارے پاس جتنی نسبت ہے نا، جتنی نسبت کا فیضان ہے وہ صدیق اکبر کا فیضان ہے۔ صدیق اکبر کی نسبت ہے، اسی لیے تو ہر وقت اہل بیت کا ذکر کرتے ہیں، اسی لیے تو ہر وقت حضور کے اہل بیت کا ذکر کرتے ہیں۔ اور میں نے بہت غور و فکر کیا، باقی ہمارے پاس جتنی نسبت کا فیضان ہے اور اس کی جتنی برکات ہیں وہ صدیق اکبر سے ہے۔ اور یقین کرو، کبھی غور کر کے دیکھ لینا، میں نے کئی بار اپنے آپ پہ غور کیا، کئی بار جو اللہ کی نعمتیں مجھے ملی حضور کا صدقہ ان پہ غور کیا۔ قاسم صاحب میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کئی دفعہ غور کیا، ہر بار غور کے بعد اسی نتیجے پہ پہنچا کہ جتنی عطائیں ہیں سیدہ زہرا کی چوکھٹ چوم کے آئی ہے، سیدہ زہرا کے ذریعے سے آئی ہے، سیدہ زہرا کا صدقہ آئی ہے۔ اس خاندان کے نمک حلال رہنا، اس خاندان کے نمک حلال رہنا، اس خاندان کے وفادار رہنا، خدا کی قسم جس کو جو ملا اس خاندان کا صدقہ ملا، جس کو جو مل رہا ہے اس خاندان کا صدقہ مل رہا ہے، اور قیامت تک جس کو جو ملے گا اسی نسل پاک کا صدقہ ملے گا،
اسی نسل پاک کا صدقہ ملے گا. بلکہ میرے ساتھ ایک شعر نہیں پڑھ لیتے, پھر ہم انشاءاللہ حضرت کی. ہمارے پاس جو کچھ ہے نا اسی خاندان کا صدقہ ہے. اور کوئی لاکھ بھونک لے اس خاندان پہ, لاکھ بھونکتا رہے کوئی اس خاندان پہ, اس خاندان کو کوئی فرق نہیں پڑتا, اس کے رتبوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا. کیونکہ علم کی پاکی کا خدا ہے, پاک کرتا ہے بیان. علم کی پاکی کا خدا ہے, پاک کرتا ہے بیان. آیا تطہیر میں ظاہر ہے شان اہل بیت. آیا تطہیر میں ظاہر ہے شان اہل بیت. آیا تطہیر میں شان ظاہر ہے شان اہل. بے اجازت دل کے گھر میں جبرائیل آتے نہیں. بے اجازت دل کے گھر میں جبرائیل آتے نہیں. بس قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت. قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت. قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت. اور شان اہل بیت میں گستاخیاں بے باقیاں. شان اہل بیت میں گستاخیاں بے باقیاں. لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت. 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 بے ادب بے ادب گستاخ فرقے کو بتا دے اے حسین. بے ادب چاہے وہ صحابہ کا بے ادب ہو یا چاہے وہ اہل بیت کا بے ادب ہو, بے ادب گستاخ فرقے کو بتا دے اے حسن. اوے یوں کہا کرتے ہیں سن لے داستان اہل بیت. یوں کہا کرتے, خدا کی قسم کوئی دنیا کا کتا اگر تمہارے سامنے آ کے اہل بیت پہ بھونکے نا, اس کو دور دور کر کے وہیں سے بھگا کے بتانا. یوں کہا کرتے ہیں سن لے داستان اہل بیت. یوں کہا کرتے ہیں سن لے داستان اہل بیت. باغ جنت کے بہرے مدح خالے اہل بیت. تم کو مژدہ نعرے کا اے دشمنان اہل بیت. تم کو مژدہ نعرے کا اے دشمنان اہل بیت.
مژدہ نار کا اے دشمنان اہل بیت تم کو مژدہ نار کا، ہاں تم کو مژدہ نار کا، بس تم کو مژدہ نار کا، دشمنان